अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। एस्टर ट्रैवल, क्या है ये एस्टर ट्रैवल? अगर आसान अल्फाज में कहें तो रूहानी तौर पर वक्त में आगे या पीछे सफ़र करना, जिसे आउट ऑफ बॉडी एक्सपीरियंस भी कहते हैं। ये सिर्फ रूहानी तौर पर मुमकिन है, यानी अपने मादी जिस्म से बाहर निकलकर इस कायनात को ऑब्ज़र्व करना या इसमें सफ़र करना। क्योंकि हमारे मादी जिस्म के लिए इस कायनात में बहुत सी लिमिटेशंस और पाबंदियां हैं, लेकिन हमारे रूहानी जिस्म यानी रूह के लिए नहीं। मसलन हम इंसान सिर्फ 3 डायमेंशन दुनिया को ही देख और ऑब्ज़र्व कर सकते हैं, यानी आगे पीछे, दाएं बाएं और ऊपर नीचे ही जा सकते हैं। 4 डायमेंशन टाइम है, जिसे हम अपनी दुनिया में ऑब्ज़र्व तो कर सकते हैं लेकिन देख नहीं सकते। मसलन वक्त के साथ हमारी एज का सीधे सिर्फ आगे की तरफ बढ़ते जाना। मगर क्या जिस दुनिया को हम अपनी आम आंख से देख रहे हैं सिर्फ वही हकीकत है, या फिर कोई ऐसी डायमेंशन या कायनात भी मौजूद है जिसको हमारा 3 डायमेंशन जिस्म तो ऑब्जर्व ना कर सके, लेकिन हमारी स्पिरिट यानी रूह नींद के दौरान ऐसा कर सके? क्या ऐसा हकीकी तौर पर मुमकिन है, या फिर ये महज फर्जी कहानियों या ख्वाबों तक ही महदूद है? आज की इस वीडियो में हम एस्टर ट्रैवल का साइंसी और मजहबी दोनों हवालों से जायजा लेंगे, जिसके बाद आप पर इसकी हकीकत वाज़ेह हो जाएगी। सो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना, वरना आप बहुत सी चीज़ों को मिस कर जाओगे। साइंस आज ये मानती है कि हमारी कायनात में कुल 11 डायमेंशंस मौजूद हैं, यानी मल्टीवर्स थ्योरी, जो ये बताती है कि हमारी ही यूनिवर्स जैसी कई और यूनिवर्स भी मौजूद हैं जो एक दूसरे से डायमेंशंस की सूरत में जुड़ी हुई हैं। सो नींद के दौरान ऐसी हालत में जब आपका दिमाग जाग रहा हो मगर जिस्म सो गया हो, जिसे स्लीप पैरालाइज भी कहते हैं, इस दौरान अगर आप एस्टर ट्रैवल करते हैं और अपने मादी जिस्म से बाहर निकलकर खुद को ही सोता हुआ देख पाते हैं, तब आप इस पूरी यूनिवर्स में कहीं भी आसानी से जा पाएंगे, कुछ भी कर पाएंगे। इस दौरान आपके रूहानी जिस्म के सफ़र करने की रफ्तार स्पीड ऑफ लाइट से भी ज़्यादा तेज़ होगी, क्योंकि आइंस्टाइन की थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के मुताबिक अगर हम स्पीड ऑफ लाइट से या इससे तेज़ सफ़र करें तो हमारे आसपास का वक्त या तो बिल्कुल रुक जाएगा या फिर बहुत आहिस्ता हो जाएगा। लेकिन इस कदर तेज़ रफ्तार से सफ़र करने के लिए किसी भी जिस्म का मासलेस होना ज़रूरी है, और चूंकि हमारी रूह का भी मास बिल्कुल नहीं होता, और अगर कुछ है भी तब भी वो टाइम डायलेशन यानी वक्त के तजाद का मुशाहिदा ज़रूर करेगी। जिसका मतलब ये हुआ कि अगर आप एस्टर ट्रैवल में 6 घंटे गुजार कर आते हैं, आपकी रूह अलग अलग जगहों और डायमेंशन में घूमकर वापस आपके जिस्म में आती है, तो ज़मीन पर सिर्फ 5 मिनट का वक्त ही गुजरा होगा। मल्टीवर्स थ्योरी के मुताबिक जो आपका जिस्म इस कायनात में है, यानी हमारी मौजूदा कायनात में, आपका इसी तरह का जिस्म मजीद कई मुख्तलिफ कायनातों में भी होगा, जहाँ मिसाल के तौर पर आप किसी में डॉक्टर होंगे, किसी में इंजीनियर, किसी कायनात में जॉबलेस और किसी में बूढ़े हो चुके होंगे। यानी जितनी भी पॉसिबिलिटीज़ आप अपने मुतालिक सोच सकते हैं वो सब किसी न किसी कायनात में हो रही हैं। लेकिन ये सब एक्सपीरियंसेस आप सिर्फ इस सूरत में कर पाओगे कि जब आप वाकई ही एस्टर ट्रैवल कर पाओ। लेकिन क्या साइंस एस्टर ट्रैवल को साबित कर सकती है? एस्टर ट्रैवल का ताल्लुक चौंका रूहानी तौर पर और आपके दिमाग के साथ है, और इन दोनों ही चीज़ों को साइंस अब तक ठीक से एक्सप्लेन नहीं कर पाई कि दरअसल इनके काम करने का तरीकाकार है क्या। मिसाल के तौर पर साइंस अब तक ये नहीं समझ पाई कि हम ख्वाब क्यों देखते हैं और पूरी ज़िंदगी में कितने % यादाश्त या IQ का इस्तेमाल करते हैं। जबकि अगर रूह की बात की जाए तो साइंस चौंका सबूत और तजर्बात के बाद ही किसी चीज़ के वजूद को सच मानती है। लिहाजा रूह को साइंटिफिकली तौर पर एक्सप्लेन करना किसी सूरत मुमकिन नहीं, क्योंकि वो इस दुनिया के कुदरती कवानीन को फॉलो नहीं करती। बिल्कुल इसी तरह से साइंस आज भी जिन्नात के वजूद को नहीं मानती, क्योंकि इन्हें साइंटिफिकली तौर पर साबित करना किसी सूरत मुमकिन नहीं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जिन्नात इस दुनिया में मौजूद ही नहीं है। आज भी दुनिया में बहुत से लोग इस आउट ऑफ बॉडी एक्सपीरियंस यानी एस्टर ट्रैवल करने का दावा करते हैं, और इंटरनेट पर आपको हज़ारों या लाखों ऐसे लोग मिल जाएंगे जिन्होंने एस्टर ट्रैवल से मुतल्लिक अपने एक्सपीरियंसेस दुनिया के साथ शेयर किए हैं। लेकिन जब साइंसी तौर पर इनके एक्सपीरियंसेस को साबित करने की बात आई तो वो सब फेल हो गए, यानी अपने दावे को साबित ना कर पाए। इसी तरह का एक दिलचस्प वाकया 7 अप्रैल 1973 को हुआ, जब पायोनियर 10 स्पेसक्राफ्ट जुपिटर सियारे की खोज के लिए निकला। इस दौरान 2 पैरासाइकोलॉजिकल इंगो स्वान
اور ہیرڈ شرمن نے یہ دعویٰ کیا کہ وہ پائونیئر 10 اسپیس کرافٹ کے جوپیٹر پر پہنچنے سے پہلے وہاں روحانی طور پر سفر کر کے آ چکے ہیں، یعنی ایسٹر ٹریول کر کے، اور جانتے ہیں کہ وہاں کیا ماحول موجود ہے۔ اس دعوے نے دنیا کو حیران کر کے رکھ دیا، لیکن جب جوپیٹر پر موجود اسپیس کرافٹ نے ڈیٹا بھیجنا شروع کیا تو پتہ چلا کہ ان لوگوں کے 65 دعووں میں سے تقریباً 40 غلط تھے، جبکہ باقی یا تو جنرل فیکٹس تھیں یا وہ باتیں تھیں جو پہلے سے پبلش ہو چکی تھیں۔ یعنی یہ دونوں صرف لوگوں کی توہم پرستی کا فائدہ اٹھا کر خود کو دنیا کی نظروں میں نمایاں کرنے کی کوشش میں تھے، لیکن جیمز رینڈی نام کے سائنٹسٹ نے ان کا یہ دعویٰ غلط ثابت کر کے دکھایا۔ اس کے بعد انہوں نے ایسے ہزاروں لوگوں کو جو چھپی ہوئی روحانی طاقتیں ہونے کا دعویٰ کرتے تھے، انہیں چیلنج دیا کہ وہ اسے دنیا کے سامنے لائیو آ کر ثابت کر کے دکھائیں اور $1 ملین کا انعام حاصل کریں، لیکن کوئی ایک شخص بھی اسے ثابت نہ کر پایا۔ یعنی کل ملا کر بات یہ ہے کہ سائنس ایسٹر ٹریول کو نہیں مانتی کیونکہ وہ اسے ثابت نہیں کر سکتی۔ اس طرح کے ایسٹر ٹریول ایکسپیرینسز کو سائنس میں لوسیڈ ڈریمنگ کا نام دیا جاتا ہے، یعنی ایسے خواب جس کے دوران ہمارا دماغ جاگ رہا ہو اور اسے پتا ہو کہ ہم خواب دیکھ رہے ہیں، لیکن ہر خواب لوسیڈ ڈریم نہیں ہوتا کیونکہ ہر خواب پر ہمارا کنٹرول نہیں ہوتا۔ لیکن اگر بات کی جائے ریلیجیس پرسپیکٹیو سے تو دنیا کے تقریباً ہر مذہب میں ایسٹر ٹریول کا ذکر ملتا ہے جس میں انسان کا روحانی دماغ انلائٹنڈ ہو کر وہ چیزیں دیکھ پاتا ہے اور ایسی جگہ سفر کر پاتا ہے جو عام انسان کے لیے ناممکن ہے۔ اگر ہم اسلامی نقطہ نظر سے دیکھیں تو واضح طور پر تو ایسٹر ٹریول کا ذکر ہمیں کہیں نہیں ملتا، مگر قرآن کریم کی سورہ جن میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور یہ کہ بعض بنی آدم جنات کی پناہ پکڑا کرتے تھے، اسی لیے ان کی سرکشی اور بڑھ گئی تھی۔ اس آیت مبارکہ میں جنات کی پناہ مانگنے کا مطلب جنات سے روحانی طور پر رابطہ کر کے ان کی مدد طلب کرنا ہے، جو کہ ایسٹر ٹریول کی ہی ایک قسم ہے، کیونکہ جنات ہماری 3 ڈائمینشن دنیا سے ہٹ کر ایک الگ ڈائمینشن میں رہتے ہیں جہاں نہ تو ہمارا مادی جسم جا سکتا ہے اور نہ ہی انہیں دیکھ سکتا ہے، لیکن ہماری روح ایسا کر سکتی ہے۔ بالکل اسی طرح سے اسلامی تاریخ میں کئی ایسی ہستیوں کا ذکر ملتا ہے جو وقت کے تضاد کا مشاہدہ کر چکی ہیں اور وقت میں کئی سو سال آگے جا کر مستقبل کے تمام مناظر ایسے بیان کیے ہیں جیسے آنکھوں دیکھا حال بیان کر رہے ہوں۔ مثلاً شاہ نعمت اللہ ولی نے اپنے موجودہ وقت سے 100 سال بعد آنے والے بادشاہوں کے نام اور مستقبل میں رونما ہونے والے تمام بڑے بڑے عالمی واقعات اپنے فارسی اشعار کی صورت میں بیان کر دیے، جو آج بھی لفظ بلفظ سچ ثابت ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے کئی ولی روحانی طور پر یعنی ایسٹر ٹریول کے ذریعے سفر کر چکے ہیں، جن کے تاریخ میں باقاعدہ حوالہ جات بھی موجود ہیں، مثلاً شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ۔ لہٰذا گفتگو کو سمیٹتے ہوئے اگر کنکلوژن کی بات کریں تو ایسٹر ٹریول ایک حقیقت ہے، لیکن ہر ایک کے لیے اسے کرنا ممکن نہیں، کیونکہ یہ صرف روحانی طور پر ممکن ہے، لیکن چونکہ سائنس اسے ثابت نہیں کر سکتی، اسی لیے اس کے وجود سے انکاری ہے۔ آج بھی بہت سے لوگ ایسٹر ٹریول کے نام پر لوگوں کو دھوکہ دے کر اور بے وقوف بنا کر اپنا کاروبار چمکائے ہوئے ہیں، لیکن حقیقت میں اسے صرف وہی لوگ کر پاتے ہیں جو عبادات اور اللہ تعالیٰ کو راضی کر کے اس کا قرب حاصل کرتے ہیں۔ انہی کا دماغ انلائٹنڈ یعنی روحانی طور پر روشن ہو جاتا ہے اور پھر وہ کائنات کے ایسے ایسے رازوں کو جان پاتے ہیں جس کا عام انسان تصور بھی نہیں کر سکتا۔ آئی ہوپ کہ آپ کو ایسٹر ٹریول سے متعلق بہت سے اہم سوالوں کے جواب مل گئے ہوں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا تو اسے ضرور لائک کیجئے اور مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اور اب میں ملوں گا آپ کو ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔